दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन मोजिज़ात के बारे में बताने वाले हैं जिनको ना सिर्फ हलीमा सादिया ने अपनी आंखों से देखा बल्कि और भी लोगों ने इन मोजिज़ात का नज़ारा अपनी आंखों से किया। और यही नहीं, इनके बारे में जानकर आप सबका भी दिल खुश हो जाएगा। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है, आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें। और सबसे पहले आप प्यारे नबी की मोहब्बत में इस वीडियो को दिल से एक लाइक ज़रूर कर दें और कमेंट बॉक्स में माशा अल्लाह या सुभान अल्लाह लिखकर इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबीउल अव्वल 571 ईस्वी को पीर के दिन और सुबह शादी के वक्त सऊदी अरब के मक्का शहर में पैदा हुए। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो उस वक्त अरब में ये रिवाज था कि शहरी लोग अपने बच्चों को दूध पिलाने और अच्छी परवरिश के लिए शहर से दूर गांव देहात में 2 साल के लिए किसी दाई के हवाले कर दिया करते थे, ताकि शहर से दूर होकर गांव देहात की खुली और ताज़ा हवा में बच्चे की परवरिश अच्छी तरह से हो जाए। इसके 2 मकसद तारीख में बयान किए गए हैं। पहला मकसद तो यह था कि उस वक्त लोग शहर की आबो हवा से हटकर गांव देहात में अपने बच्चों को इसलिए भेजते थे ताकि उनका बच्चा सेहतमंद और तंदुरुस्त हो जाए। और इसके साथ ही ऐसा करने का दूसरा मकसद ये हुआ करता था कि उनका बच्चा गांव देहात के लोगों के साथ रहकर अरबी ज़बान भी अच्छी तरह से सीख जाए। इन्हीं दोनों मकसद को ध्यान में रखते हुए लोग अपने बच्चों को गांव देहात में परवरिश पाने के लिए भेज दिया करते थे। इसी दस्तूर के मुताबिक बनी साद की औरतें साल में 2 मरतबा ऐसे बच्चों की तलाश में मक्का शहर में आया करती थी। दोस्तों जब अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई तो आपकी पैदाइश के 8 दिनों के बाद में बनी साद की औरतों का एक काफिला मक्का शहर आया। इन औरतों में एक गरीब घराने की औरत भी थी जिसका नाम हज़रत हलीमा सादिया था। जब औरतों का यह काफिला मक्का शहर में आया तो बाकी की औरतों को तो मक्का में खाते पीते घरों के बच्चे दूध पिलाने के लिए मिल गए, लेकिन हज़रत हलीमा सादिया को कोई भी बच्चा नहीं मिला। अब इधर अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी यतीम और गरीब घराने से थी, इसलिए इनाम और इकराम की उम्मीद कम थी। इसी वजह से बनी साद की किसी भी औरत ने आपके घर की तरफ नहीं देखा। आखिर में जब रवानगी का वक्त आ गया तो हलीमा को खाली हाथ ही वापस जाना अच्छा नहीं लग रहा था। इस वजह से अल्लाह की तरफ से हलीमा सादिया का दिल अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ खींचने लगा था। इसी वजह से फिर वो भागते हुए अपने सोहर हज़रत हारिस के पास पहुंची और उनसे कहने लगी कि अल्लाह की कसम मुझे यह अच्छा नहीं लग रहा है कि बाकी की सारी औरतों को तो बच्चे मिल गए हैं, वो तो सब अपने साथ में बच्चे लेकर जा रही हैं और मैं उनके साथ में वापस खाली हाथ ही जाऊँ, मुझे यह बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है। इसलिए मैं जाकर उस यतीम बच्चे को ले लेती हूँ। सोहर ने यह सुनकर कहा कि कोई बात नहीं, मुमकिन है कि अल्लाह हमारे लिए इसी बच्चे में बरकत अता कर दे। यह सुनकर फिर हज़रत हलीमा सादिया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर गई और हज़रत आमिना से आपको ले लिया। हम आपको बता दें कि दाई हलीमा बहुत गरीब घराने से थी, इसी वजह से हलीमा ने आपकी परवरिश का बीड़ा उठाया, यह सोचकर कि 2 साल इस बच्चे की परवरिश करूंगी तो बदले में थोड़ा बहुत माल मिल जाएगा जिससे ज़िंदगी का गुजर बसर अच्छे से हो जाएगा। दोस्तों फिर जैसे ही दाई हलीमा ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी गोद में उठाया तो उसी वक्त से दाई हलीमा की ज़िंदगी में रहमत और बरकत होना शुरू हो गई। फिर बनी साद की औरतों का यह काफिला मक्का से रवाना हो गया। सब अपनी अपनी ऊँटनियों पर सवार हो गई और मक्का से चल पड़ी। हलीमा सादिया भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साथ लेकर अपनी ऊँटनी पर बैठी और रवाना हो गई। हलीमा सादिया के पास में जो ऊँटनी थी वो बहुत ही दुबली पतली और कमज़ोर थी और चलने में सबसे सुस्त रफ्तार वाली थी। जब यह काफिला मक्का आया था उस वक्त हलीमा की यह ऊँटनी बहुत धीरे धीरे और सबसे पीछे चलकर मक्का तक पहुंची थी। लेकिन अब जैसे ही हलीमा सादिया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोद में लेकर अपनी ऊँटनी पर सवार हुई तो अचानक से उसकी ऊँटनी में फुर्ती आ गई, वो तेज़ रफ्तार से दौड़ने लगी। बाकी की औरतों ने जब यह मंजर देखा तो वो हैरान और परेशान हो उठी और सोचने लगी कि हलीमा की जो ऊँटनी बहुत सुस्त और कमज़ोर थी, अब वो ऊँटनी उनकी ताकतवर और तेज़ रफ्तार वाली ऊँटनियों से आगे कैसी निकली जा रही है। हलीमा की ऊँटनी को ये क्या हो गया है। फिर देखते ही देखते हज़रत हलीमा की ऊँटनी ने सबकी ऊँटनियों को पीछे छोड़ दिया। यह तब्दीली दूसरी औरतों के लिए एक बहुत बड़े मोजिज़े की तरह था। यह देखकर बाकी की औरतें कहने लगी, ए हलीमा हम पर रहम करो, क्या यह तुम्हारी वही ऊँटनी है जिस पर तुम सवार होकर मक्का आई थी।
تو یہاں سن کر حلیمہ سعدیہ کہنے لگی کہ ہاں یہ وہی اونٹنی ہے، مگر جب سے یہ بچہ میری گود میں آیا ہے تب سے معلوم نہیں میرے ساتھ میں عجیب عجیب سے واقعے پیش آ رہے ہیں۔ دوستو پھر دائی حلیمہ کی زندگی میں رحمتوں اور برکتوں کا سلسلہ ایسے ہی چلتا رہا اور پھر ایسے کرتے کرتے 6 مہینوں کا وقت بیت گیا۔ ہم آپ کو بتا دیں کہ اس وقت عرب میں 2 سال کی پرورش کا رواج ہوا کرتا تھا، یعنی کہ بچے کی پرورش کا ذمہ 2 سال کا ہوا کرتا تھا، مگر ہر 6 مہینے کے بعد میں بچے کو اس کے گھر والوں سے ملانا ہوتا تھا۔ اسی رواج کے مطابق دائی حلیمہ بھی 6 مہینوں کے بعد اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت آمنہ سے ملانے کے لیے مکہ پہنچی۔ اس وقت دائی حلیمہ کے ساتھ میں ان کے شوہر حضرت حارث بھی تھی اور ساتھ میں ان کا خود کا ایک دودھ پیتا بچہ بھی تھا۔ وہ بھوک سے رو رہا تھا کیونکہ حلیمہ بہت کمزور تھی، آپ کے گھر میں کھانے پینے کی کافی کمی تھی، اسی وجہ سے حلیمہ سعدیہ کے جسم میں دودھ کی کمی ہو گئی تھی، جس کی وجہ سے وہ دودھ نہیں پلا پا رہی تھی اور اس کا وہ بچہ بھوک سے رو رہا تھا۔ لیکن پھر جیسے ہی حلیمہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی گود میں اٹھایا اور جیسے ہی حلیمہ سعدیہ نے اللہ کے نبی کو دودھ پلانا شروع کیا تو آپ کے دودھ میں اتنی برکت ہوئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوب سیر ہو کر دودھ پیا۔ پھر آپ کے دودھ نوش فرما لینے کے بعد میں حلیمہ نے اپنے معصوم سے بچے کو بھی خوب دودھ پلایا۔ یہ دیکھ کر دائی حلیمہ حیران اور پریشان ہو گئی اور سوچنے لگی کہ اس بچے کی کتنی برکت ہے کہ وہ جب مکہ سے آ رہی تھی تو اس کے دودھ نہیں آ رہا تھا، مگر جیسے اس بچے کو گود میں لیا اور اسے دودھ پلانا شروع کیا تو اللہ کی طرف سے خاص رحمتوں کا آنا شروع ہو گیا۔ دوستو پھر ایسے ہی دائی حلیمہ کی زندگی میں رحمتوں اور برکتوں کا سلسلہ چلتا رہا اور پھر ایسے کرتے کرتے 2 سال پوری ہو گئی، یعنی کہ بچے کی پرورش کا ذمہ پورا ہو گیا، یعنی کہ جو اگریمنٹ ہوا تھا وہ پورا ہو گیا۔ مگر ان 2 سال میں دائی حلیمہ نے اپنے زندگی میں خیر و برکت کا سلسلہ خوب دیکھا تھا۔ اسی وجہ سے حلیمہ کا دل نہیں چاہ رہا تھا کہ وہ اس نورانی بچے کو واپس اس کی ماں کے حوالے کر دے، مگر دستور کے مطابق 2 سال کے بعد میں اس کو واپس سونپنا ہی تھا۔ اس لیے جیسے ہی 2 سال کا وقت ہوا تو دائی حلیمہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتھ لے کر مکہ کی طرف روانہ ہو گئی۔ جب دائی حلیمہ مکہ پہنچی تو حضرت آمنہ سے کہنے لگی کہ آپ کا یہ بچہ بڑا ہی برکتوں اور رحمتوں والا ہے، جب سے یہ بچہ میری زندگی میں آیا ہے میری تو زندگی ہی سنور گئی ہے، جب سے یہ بچہ میری گود میں آیا ہے میری تو زندگی ہی بدل گئی ہے، میری زندگی میں رحمتوں اور برکتوں کا دور شروع ہو چکا ہے، اس لیے میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ تھوڑے دن اور اس بچے کو میرے پاس میں رہنے دیں، میں تھوڑے دن اور اس بچے کی پرورش کرنا چاہتی ہوں۔ تو یہ سن کر حضرت آمنہ نے پہلے تو انکار کر دیا، مگر پھر جب دائی حلیمہ نے بار بار اصرار کیا تو حضرت آمنہ پھر سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دینے کے لیے تیار ہو گئی اور کہنے لگی کہ تھوڑے دن اور اپنے پاس میں رکھ لو، پھر واپس آ کر مجھے میرے اس بچے کو دے جانا۔ اس طرح سے دائی حلیمہ واپس اللہ کے نبی کو اپنے ساتھ لے گئی۔ دوستو پھر ایسے کرتے کرتے اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 4 سال ہو گئی۔ جب آپ کی عمر 4 سال کی ہوئی تو ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دائی حلیمہ کے گھر کے سامنے کچھ بچوں کے ساتھ میں کھیل رہے تھے۔ ان بچوں میں حلیمہ کا ایک بیٹا بھی تھا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دودھ شریک بھائی بھی تھا۔ یہ سب بچے حلیمہ کے گھر کے سامنے کھیل رہی تھی کہ اچانک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زمین پر گر گئی اور آپ کے جسم کا رنگ پوری طرح سے بدل گیا۔ تاریخ کی کتابوں میں آیا ہے کہ اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام پہلی بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے آئی تھی۔ جیسے ہی حضرت جبرائیل آپ کے پاس آئی تو آپ کو زمین پر لیٹا دیا گیا، پھر آپ کے سینے کو چاک کیا گیا، یعنی کہ آپ کے سینے کو کھول لیا اور پھر آپ کے دل کو باہر نکال لیا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کو زمزم کے پانی سے دھویا گیا اور آپ کے دل کے اوپر ایک کالے رنگ کا چھوٹا سا لوتڑا تھا، اس کو ہٹا دیا گیا اور کہا گیا کہ آج سے شیطان کے حصے کو دور کر دیا گیا ہے۔ اس کے بعد حضرت جبرائیل نے آپ کے دل کو واپس سینے میں رکھ دیا۔ دوستو ادھر یہ سب دیکھ کر آپ کے ساتھ میں کھیل رہے بچے بہت گھبرا گئی، اس لیے پھر وہ دوڑے دوڑے حضرت حلیمہ کے پاس پہنچی اور کہنے لگی کہ کسی نے محمد کا قتل کر دیا ہے۔ یہ سن کر دائی حلیمہ بہت ڈر گئی اور گھبراہٹ کے مارے ادھر ادھر بھاگنے لگی اور بھاگتی ہوئی سوچنے لگی کہ مجھے 2 سال کے بعد میں محمد کو اس کی ماں کے حوالے کر دینا چاہیے تھا، اب میں اس کی ماں حضرت آمنہ کو کیا منہ دکھاؤں گی۔ یہ سوچتے ہوئے حلیمہ بھاگتی ہوئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچی۔ حلیمہ نے دیکھا کہ آپ کے جسم کا رنگ بدلا ہوا ہے اور آپ زمین پر لیٹے ہوئے ہیں، مگر پھر تھوڑی ہی دیر کے بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوش آ گیا۔ یہ دیکھ کر حلیمہ کی جان میں جان آئی اور کہنے لگی کہ اب وہ اس کو اپنے پاس اور نہیں رکھے گی۔
फिर दाई हलीमा अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साथ लेकर मक्का पहुंची और आपको हज़रत आमिना के हवाले कर दिया, यानी कि आपको हज़रत आमिना को सौंप दिया। उसके बाद से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी माँ हज़रत आमिना के पास में रहने लगी।